Assalamu alaikum listeners. Novel name Atish Dilam by Sambeen Shah. Episode 19. इतनी देर इसका हाथ पकड़े रखोगी तो इसे दर्द होगा। सबीना जो कजान को देख रही थी एकदम जोश के कहने पर सर घुमाकर उससे देखने लगी। तुम क्या चाहती हो कि कजान को दर्द हो? उसने आहिस्ते से सबीना से पूछा। सबीना ने एकदम तड़प कर कजान का हाथ छोड़ दिया। मुशम्मा ने हॉक को देखा। हॉक ने आंखें हौले से बंद करके खोलते हुए कहा, जोश संभाल लेगा। सबीना ने नफी में जोर से सर हिलाया। गुड्डू, इतने लोग उसके साथ बैठेंगे तो इसे वहशत होगी। क्या तुम चाहती हो इसे घबराहट हो, इसकी तबीयत अजीब हो? सबीना तेजी से उठी। मुशम्मा सबीना को पकड़ने लगी कि ग्रिल ने उसका बाजू पकड़ा। सबीना ने नम आंखों से जोर से हिलाया। जोश उठा। उसने सबीना का हाथ पकड़ा। आओ हम बाहर चलते, हम सब चाहते हैं ना कि उसे सुकून मिले। हॉक के अलावा सब बाहर चले गए। हॉक ने गहरा सांस लिया और चलते हुए कजान के करीब आया और उसके सर पर हाथ फेरा। कुछ चाहिए स्वीटी? जीना ने सबीना के घुटने पर हाथ रखकर उससे पूछा। सबीना ने सर उठाया। मुशम्मा फ्रेश होने गई थी। सबीना, जीना, जोश और ग्रिल किचन में मौजूद थे। जीना ने पानी का ग्लास सबीना को दिया, लेकिन सबीना ने पानी के लिए हाथ नहीं बढ़ाए। ग्रिल ने पिज्जा निकाला, गरम करके टेबल पर रखा ताकि सब मिलकर अपनी जाया हुई ताकत को वापस लाकर जरा होश और हवास में आए, मगर जोश ने रोक दिया। सबीना नहीं खाएगी ये। जीना, कुछ ऐसा है जिसमें मीट और वाइन ना हो? जीना ने सर हिलाया। ग्रिल ने खुद भी हाथ खाने की तरफ नहीं बढ़ाया क्योंकि सबीना नहीं पानी का घूंट अपने अंदर नहीं उतारा था। अब रॉकी में वो चिली मिली लाऊं तुम्हारे लिए? सब ग्रिल ने सबीना को बुलाया। सबीना ने कोई जवाब नहीं दिया। या फिर वो लाल वाला शरबत, या तुम लोगों की वो क्या नाम है, बिरयानी? हाँ, कजान का पसंदीदा डिश है, वो मंगवाऊं? कजान के नाम पर सबीना ने सर उठाया। उसकी आंखों में हल्की सी गमगीन दास्तान को पढ़कर ग्रिल और जोश को कुछ हुआ। जोश और ग्रिल दोनों उठकर उसके सामने आए। वो ठीक है रॉकी, बस डर सा गया है। वो ठीक है, तुम जानती हो वो उठेगा तो सब भूल भाल जाएगा। हमें उसे एहसास नहीं दिलाना। सबीना की घुटी हुई सिसकियां पूरी किचन में गूंजी। कजान, इसके अलावा उसके मुंह से कुछ निकल ही नहीं रहा था। छोटे बच्चे की आवाज जो बार बार ओकासान को पुकार रही थी। वो बेबस सहमी बादामी शेप में भरी काली आंखें, मुंह पर हाथ रखकर वो खुद को काबू कर रही थी। वो ना फटे कि एकदम किसी ने उसे बाजू में लिया। उसने देखा ब्लैक उसका सर थपक रहा था। इट्स ओके गर्ल, इट्स ओके। सबीना उसके बाद भी नहीं रो सकी, मगर उसकी घुटी हुई सिसकियां, उसका दर्द ब्लैक के सर थपकने से आहिस्ता आहिस्ता कम हो गई थी। उसे छोटे से बच्चे की दर्द भरी आवाज भी कहीं दूर होगी। ऊपर स्नैक कजान के पास आया। उसका हाथ जोर से दबाते उसने हॉक को देखा जिससे खुद चुप लगी हो। डॉक्टर ने चेक किया कि खतरे की बात तो नहीं है? हॉक ने नफी में सर हिलाया। नहीं, बस छोटा सा शॉक लगा है। सुकून का इंजेक्शन लगा दिया है, सुबह तक नॉर्मल होगा। दी ओल्ड साकोरा। स्नैक मुस्कुराया। जानता हूं, बहुत बहादुर है ये कमीना, मगर यहां दिल छोटा कर गया। तो तुमने नहीं किया? रिम्पी है ना, तुम लोग ऐसे मुंह उठा कर आ गए। मना किया था ना, जब भी हो तो बाइक मत चलाया करो। ब्लैक स्टेबल था, मैं उसके साथ आया हूं। उसने खामोशी से सर झुकाकर कहा। किधर है वो? एना के पास। उसने खामोशी से कहा। तुम्हें अपना गुस्सा थूक देना चाहिए स्नैक। उसे अंदाजा नहीं था कि मामला इतना संगीन हो जाना था। वो बात नहीं है हॉक, मैंने बहुत ज्यादा पिया है। मैं एना को कंफर्ट देने के चक्कर में उसका दिल ना खराब कर दूं। वैसे भी मुझे खुद से डर भी है। वो खामोशी से सर झुकाए बोला। हॉक ने सर हिलाया। दरवाजा खोलकर मुशम्मा आई। उसने जीना के कपड़े पहने हुए थे। ग्रे हुडी और ब्लैक पैंट में धुले धुलाए चेहरे के साथ काफी बेहतर लग रही थी। मुझे जाना होगा, अम्मी का फोन आ गया है, मैं कल आऊंगी, प्लीज जैसे उठे मुझे बता देना। उसने हॉक को मुखातिब किया। हॉक ने सर हिलाया। जोश और ग्रिल को कहना तुम दोनों को छोड़ आए, तुम और कुटो भी ठीक नहीं लग रही हो। नहीं हॉक, सब उसी के पास रहो,
ابو اور دادا جان گھر سے نکل کر آ سکتے ہیں, اچھا امپریشن نہیں پڑے گا. تشو پلیز جوش کو ساتھ لے جانا, کم سے کم اتنا خزان کے لیے کر سکتی ہو. اب کی بار اسنیک بولا. مشمہ ٹھہر گئی, پھر اس نے ہاک کو دیکھا, اس کے بعد سر ہلا کر بولی, تم ناراض تو نہیں ہو ہم سے؟ اسنیک نے نفی میں سر ہلایا, بولا کچھ نہیں. ایم سوری. مشمہ کی تھوڑی کانپ اٹھی. ہاک اٹھ کھڑا ہوا, اس کے پاس آیا. تشو روتے ہوئے اچھی نہیں لگتی, خبردار اب وہ اٹھا تو اس بارے میں کوئی بات نہیں ہوگی. سنا تم سب نے, جس سے وہ نارمل ہو جاتا ہے تم بھی نارمل ہو جانا. مشمہ نے اپنی آنکھوں میں نمی صاف کرتے ہوئے کہا. جانتی ہوں, مگر سبو کا سوچ کر زیادہ تکلیف ہو رہی ہے, اس کے لیے سہنا بہت مشکل ہو جائے گا. اسنیک نے ایک دم چونک کر سر اٹھایا. بچی ہے ابھی تشو, زیادہ پش نہ کرو تو خود بخود ٹھیک ہو جائے گی. خزان کو ٹھیک پا کر وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی. تشو سر ہلا کر جانے لگی جب اسنیک نے روکا. پلیز اس کا خیال رکھنا. مشمہ نے اس بات میں سر ہلا کر نیچے کی طرف آئے. کچن میں آئی تو ٹھہر گئی. وہ سبینہ کو جوس کا گلاس پلا رہا تھا. بس تھوڑا اور, یہ خالی ایک کھا لو. اس نے سبینہ والا ٹاکو سبینہ کو پکڑا. سبینہ نے بے بسی سے سر نفی میں ہلایا. منہ سے کچھ نہیں بول رہی تھی مگر صاف کہہ دینا چاہتی تھی. اس وقت اس کے حلق میں کوئی بھی چیز برداشت نہیں ہوگی, مگر بلیک سن نہیں رہا تھا. اس کے لیے بھی نہیں, اس کی خاطر. سبینہ کی تکلیف سے ہچکی نکلی. کانپتے ہاتھوں سے اس نے لیا. ہلکی بائٹ لے کر اس نے ہاتھ نیچے کر دی. بلیک اس کے سامنے بیٹھا بڑی توجہ سے آہستگی سے بات کر رہا تھا. مشمہ کو سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ آیا سبینہ کے قریب جائے یا دور سے اسے اپنی موجودگی کا احساس دلائے. اسی کشمکش میں تھی کہ جوش بولا. تشو اسنیک اوپر ہے نا؟ سب نے مڑ کر مشمہ کی طرف دیکھا, سوائے بلیک کے. مشمہ نے سر اس بات میں لایا. سبو چلیں, امی کا فون آیا ہے. سبینہ نے سر کو ہولے سے خم دے کر اٹھنے لگی. وہ 2 بائٹ کیا ہوا رکھنے لگی تو بلیک نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا. بری بات کو نپتا ہے, چلو شاباش. مشمہ کا دل رک سا گیا. بیگ کو سختی پکڑے وہ نظر جیمنا کی طرف کرنے لگی جو اداسی سے مسکرا کر اس کے سامنے آئے. تم دونوں کی ویسے حالت نہیں ہے, رک جاتی, امی سے بہانہ بنا لیتی. پھر کبھی امی کو پہلے بتا کر آتی تو بات اور تھی. سبو یہاں زیادہ پریشان ہوگی, اسے پرسکون کر کے آ جاؤں گی. جینا نے سر اس بات میں لایا. جوش چل کر سبینہ کا گال تھپکنے لگا. کچھ سوچنا نہیں, سو جانا. سبینہ نے کوئی رد عمل نہیں دیا. گرل نے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھا. دل خراب ہو تو لوڈو کھیلنے کے لیے آن لائن آ جانا. سبینہ نے سر اٹھا کر اسے دیکھا مگر بولی اب بھی کچھ نہیں. چل پڑی. مشمہ نے جوش کو اشارہ کیا. ہاک ایسے جانے نہیں دے رہا, تم چھوڑ دو گے؟ میں سبینہ کی وجہ سے رکا تھا. میں وہ بائکس جو بندے وہاں سے لائے ہیں میری, وہ لے آؤں. صبح کسی کام پر جانا ہے. گرل تم؟ ساشا اچھا ہو. گرل کچھ کہنے والا تھا, پھر سر جھٹک کر آگے بڑھنے لگا تو بلیک غمگین لہجے میں بولا, میں چھوڑ دوں گا, تم جاؤ ساشا کے پاس. اس نے محسوس کیا مشمہ کچھ کہنا چاہتی تھی مگر وہ چپ کر گئی. سر ہلا کر اس نے سبینہ کو پکڑا اور چل پڑی. سبینہ فرنٹ سیٹ پر بیٹھی اور مشمہ پیچھے. بلیک نے ڈرائیونگ سیٹ سنبھال کر گاڑی سٹارٹ کی اور خاموشی سے ریورس کی. ابھی 2 منٹ ہی گزرے تھے مشمہ کا فون بج اٹھا. مشمہ نے فون دیکھا, پھر بلیک کو جس کا دھیان روڈ کی طرف تھا. پھر گہرا سانس لے کر اس نے فون اٹھایا. جی سیف, سوری آئی نو 3 مسڈ کال آئی تھی. نہیں, انجوائے کرنا ہوتا تو درمیان میں کال اٹھا لیتی آپ کی. خزان کی طبیعت خراب ہو گئی. نہیں آپ پریشان مت ہوں, فوڈ پوائزننگ تھی. میں نے گھر میں کسی کو نہیں بتایا. ہاک کے گھر. اب صبح کر لیجیے گا کال اس سے. جی میں راستے میں ہوں. نہیں ڈرائیو کرتے بات نہیں کر رہی. آپ کو نہیں پسند نا؟ بلیک ڈراپ کر رہا ہے ہمیں. جی گھر جا کر کال کرتی ہوں آپ کو. بائے. اس نے اردو میں بات کی تھی مگر بلیک سمجھ گیا تھا اس کا شوہر ہے. سپاٹ چہرے سے اس نے موڑ کاٹا. سبینہ کو ہوش نہیں تھا ورنہ سیدھا بلیک کے تاثرات پہ ہی غور کرتی. 15 منٹ خاموشی رہی. اس کے بعد مشمہ بولی, آئی ایم سوری, تم سب کو ہماری وجہ سے کافی پریشانی ہوئی.
ہمیں ایسا مذاق نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اس نے دیکھا بلیک چند منٹ خاموش رہا، پھر آہستگی سے بولا، کوئی بات نہیں گرل، تم کھا کیوں نہیں رہی ہو؟ اس نے دیکھا سبینہ سیٹ کی پشت سے ٹیک لگائے دوسری طرف منہ کیے تقریباً نیم بے ہوشی کی حالت میں تھی۔ مجھے نے سیٹ بیلٹ کھول کر سبینہ کے کونے پہ بولی، سبو میں گڑیا کھا لو پلیز، امی پریشان ہو جائیں گی تمہاری حالت دیکھیں گی تو۔ ہم نے امی کو نہیں بتانا، چندہ پلیز، میری خاطر نہیں تو کزان کی خاطر۔ سبینہ نے لبوں کو زور سے دبا کر خود کو پھٹنے سے روکا۔ اس کے بعد سرس بات میں ہلا کر اس نے کھایا اور جینا کی دی گئی بوتل کو پی کر اس نے گہرا سانس لے کر خوف کو سنبھالا۔ گڈ گرل، بلیک ہالس سے مسکرا کر بولا۔ ابھی وہ ان کے علاقے میں آ گئے تو بلیک نے گاڑی روک دی۔ مجشمہ، اس نے مجشمہ کو اشارہ کیا۔ مجشمہ سر ہلا کر دروازہ کھول کر اتری۔ بلیک نے اسے چابی دی۔ مجشمہ نے لی۔ اس کا خیال رکھنا اور اپنا بھی، یا اس نے دل میں کہا۔ بنا مجشمہ کی طرف نگاہیں کیے وہ کہتا جانے لگا۔ جب وہ بولی بلیک، وہ رکا، مڑا نہیں۔ تھینک یو سو مچ سبوں کی ہیلپ کرنے کے لیے، گرل کے لیے کچھ بھی، وہ کہتا جیبوں میں ہاتھ ڈالے چل پڑا۔ مجشمہ اسے دیکھتی رہی، پھر ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھی۔ اسٹیئرنگ کو چھوا تو بلیک کی گرم مضبوط گرفت سے اسٹیئرنگ پہ بھی گرمائش تھی۔ مجشمہ نے تیزی سے ہاتھ پیچھے کیے۔ اس نے آنکھیں زور سے بند کی، اس کے بعد کھول کر گاڑی آگے بڑھائی۔ گھر کے سامنے آ کر اس نے سبینہ کو دیکھا جو اسے مڑ کر دیکھنے لگی۔ وہ چہرے پر مسکراہٹ لانے کی کوشش کر رہی تھی، مگر اس کی آنکھوں سے اس کی مسکراہٹ مل ہی نہیں رہی تھی۔ اس کی بے بسی پہ مجشمہ کو رونا آیا، لیکن ان دونوں نے قابو پانا تھا۔ مجشمہ نے سبینہ کا ہاتھ پکڑ لیا۔ سبینہ نے اسے دیکھا۔ کزان کے لیے؟ سبینہ نے سر ہلایا۔ کزان۔ بس سب الفاظ اس کی زبان پر ختم ہو گئے تھے۔ اب تو لگتا تھا کہ ایک ہی لفظ اس کی زبان سے نکلے گا، کزان۔ ہاں، بس کزان۔ جائے نماز پر وہ اتنی دیر سے بیٹھی تھی کہ اسے پتہ ہی نہیں چلا کہ کب رات گزر گئے اور صبح بھی ہو گئی۔ فجر، تہجد اور فجر کی نماز اس دوران وہ پڑھ چکی تھی۔ مجشمہ البتہ سر کا اتنا شدید درد تھا کہ دوائی کھا کر سبینہ کے کمرے میں اس کے ساتھ سو گئی۔ ایک تو دوائی کا اثر، اوپر سے اندرونی تھکن کے باعث وہ اٹھ نہ سکی۔ نہ ہی سبینہ کو ہوش تھا کہ وہ مجشمہ کو اٹھاتی، خاموشی سے اپنے ہاتھوں کو گھوٹتی۔ اس کے بعد جب ذرا سے ہلنے پر جسم میں تکلیف اٹھی تو چلا اٹھی کہ وہ ایک ہی پوزیشن میں بیٹھی تھی۔ درد کے احساس کو جھٹک کر وہ اٹھی، کمر سیدھی کر کے اس نے جائے نماز لپیٹی۔ وہ مجشمہ کو دیکھا جو منہ دوسری طرف کیے سو رہی تھی۔ دوپٹہ کھول کر اس نے کرسی پر دیکھا، اس کے بعد کچھ سوچ کر اس نے کرسی گھسیٹی اور بیٹھی۔ دروازہ کھولا اور اس میں سے اس بار سفید کاغذ نکالا، پھر قلم نکالا۔ اس کے بعد ایک دم وہ کاغذ کو گھورنے لگی۔ ہاتھ خود بخود بنا سوچے سمجھے ایک دم لکھنے لگے اور پھر لکھتے گئے۔ 5 منٹ بعد وہ ابھی تک پورے کاغذ کو گھور رہی تھی۔ میں تمہیں رد نہیں کروں گی، I love you کزان سکورا۔ میں تمہیں کبھی رد نہیں کروں گی، I love you کزان سکورا۔ میں تمہیں کبھی رد نہیں کروں گی۔ اس کے بعد کچھ سوچ کر وہ اٹھی۔ اس نے اپنی الماری کھولی، اس نے اپنا باکس نکالا اور سارے انویلپ نکالے اور اس کے بعد ٹیبل پر رکھ کر اس نے دراز سے ڈوری نکالی۔ ان سب کو اچھی طرح سیدھا کر کے اس نے باندھا۔ بہت ہو گیا، اب وہ مزید اپنے اوپر ظلم نہیں کرے گی۔ اگر اظہار کے لیے اگر وہ کزان کے انتظار میں بیٹھی رہی تو بہت دیر ہو جائے گی۔ محبت اس نے کی ہے اور قدم بھی وہی اٹھائے گی۔ اس نے اپنا حلیہ دیکھا، اس کے بعد الماری سے کپڑے نکالے۔ باہر نکل کر وہ واش روم گئی۔ اس کے 15 منٹ بعد وہ تیار ہو کر باہر آئی۔ وائٹ سمر فراک میں ملبوس وہ سیدھا اپنے کمرے میں آئی۔ مجشمہ کو 3-4 بار کھٹ پٹ پر آنکھیں بلاخر کھلی گئی۔ دیکھا تو سبینہ اپنے پیروں پر سفید نیل پینٹ لگا رہی تھی۔ وہ ایک دم حیرت سے تیزی سے اٹھی۔ اس نے سبینہ کے کپڑے دیکھے تو سادہ کاٹن، مگر اس کی آنکھوں میں لگا کاجل، نیل پالش اور کانوں میں گول بالیاں۔ کہیں پاگل تو نہیں ہو گئی یہ لڑکی، یا پھر تیار ہو کر مرنے تو نہیں والی؟ وہ تیزی سے اٹھی۔ اس نے دیکھا سبینہ نے اپنا سر نہیں اٹھایا۔ کیا کر رہی ہو؟
मुशम्मा का गला बैठा हुआ महसूस हुआ, मगर फिर भी वो अपने तेज लहजे में बोली, नेल पेंट लगा रही हूँ। हाँ वो तो दिख रहा है, मगर इस तैयारी की बात कर रही हूँ मैं। वक्त आ गया है। मुशम्मा को लाल झंडा दिमाग में लहराता हुआ महसूस हुआ। किस चीज का? उसने सपाट लहजे में कहा। उसने अपना सच बताया है। अब मेरी बारी है। मुशम्मा समझ गई। उसकी नजर अब टेबल पर बंधे हुए एनवेलप्स पर गई तो उसने गहरा सांस लिया। तुम जानते हो, उसने सच होश में नहीं बताया था, तो ये समझो मैं भी होश में नहीं हूं। सपो, तुम जानती हो तुम ये काम गलत कर रही हो और गलत वक्त पर कर रही हो। मैं अब गलत और सही में पढ़ना नहीं चाहती। वो दांत पीसते हुए काबिल रहम लग गई थी। वो दिल भी तोड़ सकता है। इस वक्त जख्मी है वो। मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मुझे इसकी रिजेक्शन भी सर आंखों पर कबूल है। लेकिन अगर मैंने इजहार नहीं किया ना तिशो, मुझे मेरी मोहब्बत मजाक लगेगी। मेरी मोहब्बत ऐसी नहीं है जिसको मैं शर्मिंदगी से छुपाऊं। मैं कजान से बात करने के बाद खाला को बताऊंगी, बल्कि जैसा उसने कहा था कि मैं अब सबको कहूंगी ये मेरी मोहब्बत है, जैसे वो कहने लग गया कि ये मेरी मंगेतर है। बात सुनो, ये मेरी मंगेतर है। सबीना ने कजान को जोर से कहने मारी। तुम अपना मुंह नहीं बंद कर सकते? नहीं हूं तुम्हारी मंगेतर। कजान शरारत से मुस्कुराया। उफ, सबीना को अपना मजाक महंगा पड़ गया। जो हर ऐरे गहरे चलते बंदे को बता रहा था ये मेरी मंगेतर है, ये इतना खुश क्यों हो रहा था? कजान ने उसके कंधे पे अपना बाजू डाले। गुस्सा क्यों कर रही हो? आओ तुम्हारे पैसों की अंगूठी लेते हैं ताकि सबको पता चल जाए तुम कजान सकोरा की मंगेतर हो। वो सोच की दुनिया से निकली। लोग अपनी मोहब्बत छुपाते होंगे, मगर मैं नहीं छुपाऊंगी, क्योंकि इट्स नॉट अ डर्टी सीक्रेट। मुशम्मा एकदम साकित हो गई। ये कौन थी? ये शर्मीली, खामोश, अपने आप में रहने वाली सबीना तो नहीं थी। सबो। मुशम्मा बिस्तर से उतरी और उसकी तरफ आए, लेकिन सबीना कुर्सी से उठ गई। नहीं मुशम्मा, मैं कोई लेक्चर नहीं सुनूंगी। मैं तुम्हें नहीं सुना रही, मैं तुम्हें पुरसकून कर देना चाहती हूँ। पहले अपने गम से तो मूव ऑन कर लो, फिर सोचना कि तुमने क्या करना है। हर मसले का हल मूव ऑन नहीं होता। मच्छो, ये तुम्हारी जिंदगी का असूल होगा, मेरा नहीं। बल्कि हर कोई तुम्हारी तरह हर चीज पर मूव ऑन नहीं कर लेता। वो तकलीफ से अपना सर पकड़ चुकी थी। मुशम्मा को लगा वो अगली सांस नहीं ले सकेगी। ये क्या बोल रही है? किस चीज के बारे में वो इस पे हमला कर रही? बाबा की डेथ, अम्मी की डेथ, मुल्क छोड़ना, पढ़ाई को खैराबाद कर देना, किस किस पे मूव ऑन करूं? और अब कजान सकोरा और उसका साथ हुई जाति पर मूव ऑन कर लूं, क्योंकि वो मेरे इस काबिल नहीं है ना? राइट? अब वो खटीली लहजे में बोलती जिंदगी में पहली बार इतने गुस्से में नजर आ रही थी। सबो, पागल मत बनो। कजान की लाइफस्टाइल के हवाले से बात की थी। इसके माजी के बारे में मैं मर कर भी न उस पर और न तुम पर टोंट मारूंगी, क्योंकि वो बाइकर है, बस इसलिए। क्योंकि बाइकर हार्ट ब्रेकर होते हैं, है ना? नहीं, तुम ऐसा नहीं कर सकती। तुम कजान सकोरा को किसी के साथ कंपेयर नहीं कर सकती। मुशम्मा को उसकी हालत पर रोना आया। रो भी नहीं पा रही थी। हर तकलीफ पे उस लड़की की आंखें नम हो जाती थी। आज एक आंसू भी उसकी आंखों से नहीं निकल पा रहा था। गुस्सा, गुस्सा ही गुस्सा भरा हुआ था उसके अंदर। कुछ ऐसे ही गुस्सा एक वक्त में उसके अंदर भी होता था। ठीक है, तुम जाओ, तुम बात करो उससे, मुशम्मा ने थके हुए लहजे में कहा। सबीना इस बात पर भी सुनाने लगी थी, मगर उसे एहसास हुआ कि उसे कोई एतराज नहीं है, तो खामोश हो गई। मैं जरा वॉशरूम से हुआ हूं। इससे पहले सबीना मजीद कुछ बोलती वो कहकर चल पड़ी। वो अपने कमरे में आई तो उसने देखा उसके साइड टेबल पर फोन था। वो बज रहा था। उसने उठाया तो देखा अननोन नंबर से कॉल थी। कॉल उठाई। हेलो। थोड़ी देर खामोशी रही। उसके बाद, गर्ल ठीक है? एकदम उसका दिल उछलकर हलक में आ गया। पहले तो वो चंद सेकंड के लिए खामोश रही, फिर बोली, गर्ल का अपना फोन है, फोन नंबर बंद जा रहा था। मुझे उसकी परेशानी थी इसलिए कॉल की। बुरा लगा हो तो माजरत। बात करवाऊं? करवा दो। ओके। वो बाहर आई और उसके कमरे में पहुंची, लेकिन सबीना वहां नहीं थी। उसने देखा टेबल पर वो लेटर्स नहीं थे। इसका मतलब वो चली गई साकोरा के पास।
وہ سمجھ گیا. ٹھیک ہے میں دیکھتا ہوں, تھینک یو, کوئی مسئلہ نہیں. اس نے فون بند کیا. اس کے بعد سیف کو کال ملائی کیونکہ وہ سو گئی تھی. اس نے سیف سے بات ہی نہیں کی. خالہ میں ایک دم اس کی بولتی بند ہو گئی. جب خالہ کے ساتھ کچن میں کسی اور کو دیکھ کر اس کی بولتی بند ہو گئی, وہ جو ریپ کو لنچ باکس میں رکھ رہا تھا ایک دم سبینہ کو دیکھنے لگا, جو خود ساکت ہو کر اسے دیکھنے لگی. سبی, مگر آج تو تمہاری شفٹ نہیں تھی دوپہر کی؟ اس نے اب دیکھا تو ہر طرف لنچ باکس ہے, اور قزان یہاں کیا کر رہا ہے؟ اور یہ اپنی تائمے کے ساتھ اتنا نارمل, اتنا خاموشی سے لنچ باکس کیوں پیک کر رہا ہے؟ یہ کیا ہو رہا ہے؟ نہیں آپ یہ کیا کر رہی ہیں؟ آج اس کے ابو کی برسی ہے تو ہر سال ہر چیزیں منگوا کر یا بنا کر یتیم بچوں کو دینے جاتا ہے. کیف, تم نے ان 3 باکس میں کیچپ کے پیکٹ رکھی ہے؟ خزان نے سر اس بات میں لایا. سبینہ اس کی یہ بات جان کر اور فدا ہو گئی. کیا تھا یہ آدمی؟ کون تھا یہ شخص؟ اسے غلط سمجھنے والے کہاں تھے اس وقت؟ کوئی اس کا اصل روپ کیوں نہیں دیکھ پاتا تھا؟ ٹشو اٹھ گئی. کہہ تو رہی تھی ساری رات باتیں کروں گی, لیکن آواز تو کوئی نہیں آئی. جی اٹھ گئی ہے. 1 منٹ, میں ذرا ضروری بات کراؤں, تم کچن سے کھانے کے لیے کچھ نکالو. میں آئی. وہ چل پڑی. اس نے دیکھا خزان اب بھی خاموش تھا. بلو جینز, نیوی بلو ٹی شرٹ میں کافی بہتر لگ رہا تھا. رات کا ذرا برابر عکس اس کے چہرے پہ نہیں تھا, البتہ خاموش ضرور تھا. وہ دیکھتی رہی. اس کے بعد بول اٹھی, I love you. خزان جو جوس کی باٹل باکس میں رکھ رہا تھا ایک دم اس کے ہاتھ ساکت ہو گئے. I love you خزان. اب خزان کے چہرے پہ عجیب سے تاثرات آئے. وہ آگے بڑھی. I love you. خزان ایک دم پیچھے ہوا اور مڑا. I accept you. I accept you just the way you are. I accept your past. I'm not disgusted all, but I'm proud. خزان تیزی سے گھوما اور اس طرف آیا. اس سے پہلے وہ مزید کچھ بولتی اور کوئی آ جاتا, خزان نے اسے کھینچ کر دروازے سے سائڈ پہ کر کے کہا, آگے سے ایک لفظ نہیں بولو گے تم, سنا تم نے؟ خزان نے آنکھیں دکھائی. خزان میں ایک لفظ نہیں روکی. دانت پیس کر ایک ایک لفظ کو زور دیتا وہ اسے خاموش کروا گیا. سبینہ اسے دیکھتی رہی. خزان نے اسے چھوڑا تو سبینہ نے اس کی شرٹ پکڑی. خزان نے دیکھا, ہمدردی نہیں. خزان نے تیزی سے اپنا ہاتھ چھڑوایا. روکی, وہ بڈھا ڈرائنگ روم میں ہے, ٹون دیکھ رہی ہو اپنی؟ پاگل تو نہیں ہو گئی؟ وہ دانت پیستے ہوئے آہستگی سے اسے باور کروا رہا تھا کہ وہ اس وقت کہاں پہ ہے, تو اس لیے خزان اسے چپ کروا رہا تھا. وہ کہیں سچ مچ اس شخص کے لیے پاگل تو نہیں ہو گئی کہ اسے ارد گرد کا ہوش ہی نہیں رہا. اسی لمحے آدا جان فون بند کر کے اس طرف آیا تھا سبینہ کی ویسے جان پہ بنائے. آدا جان نے ایک نظر خزان کو دیکھا جو تیزی سے گھوم کر سنک کے کونے پہ موجود چھری اٹھانے لگا کیونکہ اس نے سینڈوچ کے 2 حصے کرنے تھے. پھر انہوں نے سبینہ کو دیکھا جس نے تیزی سے سلام کیا. وعلیکم السلام. آج جلدی جا رہی ہوں؟ بہو تو بتا رہی تھی آپ کی شفٹ دوپہر کی ہے. جی آدا جان, دراصل وہ بینک جانا تھا کسی کام سے. آپ نے ناشتہ کر لیا؟ میں آپ کے لیے کچھ لاؤں؟ اس نے خود کو قابو کرتے ہوئے مسکرا کر کہا, نہیں آپ جاؤ, میں واجد کی قبر پر جاؤں گا, ذرا اپنے بیٹے اور بیوی سے ملاؤں. اس کے بعد دعا رکھی ہے پریس کلب پہ, میں وہاں دیکھا ہوں. انتظام ٹھیک سے ہوا کہ نہیں؟ آپ لوگ بھی وقت پر آ جانا. یا اللہ, آج خزان کے ابو کی برسی ہو اور اسے دیکھو کیسے سج دھج کر تیار ہوئی ہے. اوف, مجھ شمع نے بھی نہیں بتایا, نہ ہی ٹوکا. خالہ نے بھی آج کیوں بتایا؟ جب اس کو ہوش ہوا تو اسے احساس ہوا کہ کیسی کیسی بے وقوفیاں کر بیٹھی ہے وہ. اگر خزان نہ روکتا تو آج آدا جان اس کا یہ انداز دیکھ کر ضرور دل پکڑ کر بیٹھ جاتے. جی آدا جان میں آئی. وہ تیزی سے اوپر کی طرف گئی تاکہ شلوار قمیض میں تبدیل کر لے, تو تیزی سے اس کا میسج آیا. اس نے چیک کیا تو خزان کا تھا. بالکل نہیں. اس کا کیا مطلب ہوا؟ دوسرا میسج آیا. پارک میں مجھ سے ملو, میں 10 منٹ کے اندر آتا ہوں. سبینہ ناسمجھی سے مڑ کر دیکھنے لگی, پھر سر ہلا کر گھر سے باہر چل پڑی. اس نے راستے میں مجتمع کو کال ملائی.
لیکن نمبر بزی جا رہا تھا. ضرور سیف بھائی کو کال کر رہی ہوگی. سیف بھائی سے یاد آیا, بلیک سر. اس نے فون دیکھا اور انہیں کال ملائی. 2 منٹ بعد اس نے اٹھا لیا. گرل. بلیک سر. سبینہ کو سمجھ نہیں آئی کیا کہے. تم ٹھیک تو ہو نا گرل؟ ابھی پتہ ہے کیا, کزان ہاک کے گھر نہیں ہے, میں چیک کرتا ہوں تو بتاتا ہوں. نہیں بلیک سر, کزان گھر آ گیا ہے, میں آپ سے بات کرنا چاہتی ہوں. اوہ آ گیا, ٹھیک تو ہے نا؟ آج اس کے ابو کی برسی ہے. خاموش ہے مگر بہت نارمل لگ رہا تھا. خیر نارمل بھی نہیں, کزان کی فارمیلٹی تو آپ کو پتا ہے, جب تک کسی کی صبح خراب نہ کر دے تب تک اس کے دن کی شروعات نہیں ہوتی. نہیں, اوکاسان اور اس کے ابو کی جب بھی سالگرہ یا برسی آتی ہے تو ایسے ہی چپ ہوتا ہے, کسی کو تنگ نہیں کرتا. سمجھو اس دن انسان کا بچہ بنتا ہے. سبینہ نم آنکھوں سے ہنسی. بہت شکریہ بلیک سر. گرل کہا تھا نا, کیا میں آپ کو بھائی کہہ سکتی ہوں؟ ایک دم دوسری طرف خاموشی چھا گئی. کل میری دنیا ضرور گھوم گئی تھی. مجھے لگا میرے پیروں سے حقیقت صحیح معنوں میں زمین کھینچ لی گئی تھی. لیکن امی جیسے مجھے سنبھال لیتی تھی نا جب کبھی گر جاتی تھی, ویسے کل مجھے احساس ہوا امی چلی گئی مگر ابھی بھی مجھے سنبھالنے والے ہیں میرے بھائی ہاک سر, آپ, جوش اور گرل. مجھے لگا اگر زندگی میں دوبارہ ایسا لمحہ آئے گا جس سے میں اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھوں گی تو مجھے ڈر نہیں ہے, کیونکہ میرے بھائی ہیں جو مجھے زمانے کی ہر سرد گرم سے بچا کر رکھیں گے, مجھے سنبھال لیں گے, مجھے دوبارہ حوصلہ دیں گے, میری ہمت باندھیں گے. صحیح کہہ رہی ہوں نا بھائی؟ اس کی آواز بھرا گئی. دوسری طرف گہری خاموشی تھی. سبینہ کو لگا رابطہ کٹ گیا. پھر اسے بلیک کی آواز آئی. ہاں میں تمہارا بھائی ہوں. اس نے محسوس کیا بلیک سر کی آواز گلو گیٹ تھی. بلیک سر رو رہے تھے. کوئی تمہارے لیے کھڑا ہو نہ ہو, میں تمہارے لیے ہمیشہ کھڑا ہوں گا, بلیک مضبوطی سے بولا. لیکن سبینہ کو محسوس ہوا جیسے وہ بہت تکلیف میں ہے. اب میں آپ کے لیے, اس نے آہستگی سے کہا. گرل وہ میری میٹنگ ہے 5 منٹ بعد, میں تم سے بعد میں بات کرتا ہوں. وہ جھوٹ بول رہے تھے, وہ سمجھ گئے. ضرور کچھ تھا, ضرور وہ کسی تکلیف سے گزر رہے تھے. مچھو تم نے کیوں چھوڑ دیا انہیں, اتنے پیارے شخص کو کیوں چھوڑ دیا؟ جی بلیک سر. اس نے فون بند کر دیا. وہ ابھی چل رہی تھی جب اسے بائک کی آواز آئی. ہارلی. اس نے مڑ کر دیکھا تو ہارلی کزان کے ساتھ اس کے سامنے آیا. اس نے دیکھا اس کے پیچھے اتنا بڑا ڈیلیوری پیکج والا بیگ بندھا ہوا تھا. آ جاؤ. مگر پارک نہیں جانا؟ اب میں بیٹھوں گی کہاں؟ جہاں تمہارا دل کرے. اس نے جس طرح کہا سبینہ ایک دم اسے دیکھنے لگی. کزان نے اس بار ہیلمٹ پہنا ہوا تھا. اتنے باغ آدم نے آج ہیلمٹ کیسے پہن لیا؟ آج اس کی طبیعت ٹھیک تو ہے؟ دیکھتی رہو گی مجھے. آ جاؤ, یہ لو. اس نے ہینڈل سے دوسرا ہیلمٹ نکالا. کزان میں بیٹھوں گی کہاں؟ تمہارا پیچھے سامان ہے اور میں نے ڈریس پہنا ہے. تم ہمیشہ ڈریس ہی پہنتی ہو, اور یاد ہو جب بائک سیکھ رہے تھے تو تم نے ڈریس ہی پہنا تھا, اور وہ تھا بھی کافی لمبا. چلو آؤ, میرے آگے بیٹھو گی. یہ کہیں پاگل تو نہیں ہو کیا؟ آج اسے ہوا کیا ہے؟ نہیں میں آ جاؤں گی, تم جا سکتے ہو. میں گیرج نہیں جا رہا اور تم میرے ساتھ جا رہی ہو. چلو. ہی میں؟ یہ روک کسے ہی میں؟ اس کا کیا مطلب ہے بھلا؟ خزان نے اس کا بازو پکڑ کر اپنی طرف کھینچا اور اسے اپنی طرف کیا. سبینہ ایک دم ٹھہر گئی. کیا ہوا؟ اس نے ہیلمٹ سے سبینہ کی حیرت سے بھری آنکھیں دیکھی. کچھ نہیں. اس نے اپنے بیگ سے سلک پونی نکالی اور باندھی, اور پھر کزان سے ہیلمٹ لیا اور پہنا. اب اسے سمجھ میں نہیں آئی کہ بیٹھے کیسے. کزان تھوڑا سا پیچھے ہوا. آ جاؤ. سبینہ نے ٹائرز کو جھک کر ٹھیک کیے, اس کے بعد کزان کی مدد سے آگے بیٹھ گئے. اب اسے احساس ہوا اس نے بیٹھ کر سب سے بڑی غلطی کی تھی. کزان اس کے بالکل پیچھے. پہلے بھی بائک سکھاتے پیچھے تھا, مگر اب جب وہ اپنے دل کا حال بیان کر چکی تھی, اس طرح ایک دم قریب ہو جانا بے حد عجیب تھا. اب تو وہ جان گیا ہے وہ اس کے لیے کیا سوچتی ہے. کزان نے اب ہینڈل پکڑ لیا. میں کیا پکڑوں؟ سبینہ نے ایک دم کزان کا ایک بازو پکڑ لیا.
क्योंकि कजान ने थोड़ी सी बाइक को टेढ़ा किया। तुम्हें पता है ये लीगल नहीं है, अगर हम जेल गए तो। उससे मोहब्बत भी तो लीगल नहीं थी, लेकिन तुमने की ना। सबीना एकदम तेजी से घूमी, इसका हेलमेट कजान के हेलमेट से टकराया। उफ, आराम से फायर क्रैकर, मैं कजान सकोरा हूँ, बिल्डिंग बैंड्स का मेंबर। यह हमारा कानून, हमारे तौर तरीके चलते हैं। यहाँ हम सबने ऐसे ऐसे दहला देने वाले स्टंट्स किए हैं, तो ये कुछ भी नहीं है। अब मैं वाहिद आदमी नहीं हूँ, सबने भी अपनी बंदियों को आगे बिठाया है। सबीना को लगा वो बेहोश हो जाएगी। वो तो समझ रही थी अच्छा खासा गुस्सा होगा, उसे 2 बातें सुनाएगा बकौल मिक्शमा के, वो तो उसका हार्ट ब्रेक करेगा। तो ये सब क्या था? वो दिल ही दिल में उसकी रिजेक्शन की तैयारी करके बैठी थी। उसे सबीना का हाथ ग्रिप के साथ मेटल पर रखवाया। चलो रेडी? सबीना की बोलती ही बंद हो गई। कजान ने बाइक सीधी करके आगे बढ़ाई। वो इस वक्त एक बड़ी सी बिल्डिंग की तरफ रुके थे। कजान पहले उतरा, उसके बाद उसने सबीना को उतारा। उसने जिधर बाइक रोकी थी, इस बिल्डिंग से बाहर एक दरमियाने कद का एक दुबला सा आदमी आया। साकोरा भाई, आप बिलाखिर आ गए। बच्चे कब से इंतजार कर रहे थे, बार बार पूछ रहे थे हमारे आनी नहीं आए। कजान ने हेलमेट हैंडल पर रखकर मुस्कुराते हुए उससे हाथ मिलाया। वो तो रात से नहीं सोए होंगे, वरना मैं तो हमेशा की तरह वक्त पर आया हूँ। आज खास मेहमान है हमारे साथ। उस आदमी ने सबीना की तरफ देखा जो अपने बाल खोलकर बैग बाजू पे रखकर ड्रेस ठीक कर रही थी। इस शख्स के चेहरे पर मुस्कुराहट आई। आपकी गर्लफ्रेंड? सबीना ने झटके से कजान और उन्हें देखा। कजान रस्सी खोलने लगा जहां बैग हॉर्ली के साथ जुड़ी थी। सबीना सुर्ख चेहरे से बोलने लगी, नहीं, मैं इनकी दोस्त। हाँ, मेरी गर्लफ्रेंड है। चंद दिन पहले मंगेतर थी, लेकिन मैंने सोचा अभी तो अंगूठी पहनी ही नहीं इन मोहतरमा ने, तो अभी कहां से मंगेतर? क्यों स्वीट हार्ट, सही कह रहा हूं ना? अगर ये आदमी मजाक में इस तरह की बात कर रहा है, तब भी वो इससे जूते खाएगा। आप शादी करने लगे हैं? ये तो आपने बहुत अच्छी खबर सुनाई। सबको लगता था आप शादी नहीं करेंगे, लेकिन मुझे यकीन था। एक्सक्यूज मी, मगर मैं। सबीना ने एक बार फिर टोककर इस आदमी को समझाना चाहा, मगर कजान बोल पड़ा, क्या कह सकता हूँ, यकीन तो मुझे भी नहीं था, मगर इस लड़की ने जादू ही कुछ ऐसा किया है। ये रात के वक्त कब्रिस्तान बिना खौफ के घूम फिर आती है। उधर से ही समझ गया कि बहुत बड़ी जादूगरनी है भाई। खैर, ये बंदे बुलाओ उठाने के लिए। आओ ब्यूटीफुल, अंदर चलते हैं। उसने सबीना का बाजू पकड़ा और अंदर की तरफ बढ़ा। कजान, तुम होश में तो हो? ये क्या बोले जा रहे हो? सबीना ने दांत पीसते हुए कहा, जो मजे से मुस्कुराकर उसे पकड़े बेफिक्रे से बिल्डिंग के अंदर दाखिल हो। क्या बोला मैंने? मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड नहीं हूं। ये कैसी अजीब अजीब बातें कर रहे थे? और कब किया जादू? मैं तुमसे कुछ बातें करना चाहती थी, तुम मुझे यहाँ ले आए, बल्कि तुमने यहाँ काम से अकेले आना था और मेरा तारुफ ऐसे करवा रहे हो जैसे तुम्हें कुछ याद ही नहीं है। तुम मुझसे गुस्सा नहीं हो और मेरी हरकत की वजह से अपसेट भी नहीं हो, जैसे सब कुछ नॉर्मल है हमारे दरमियान। जैसे मैंने थोड़ी देर पहले जो बताया वो तुमने सुना ही नहीं, या तुमने उसको मजाक लिया। कसान, ये क्या कर रहे हो तुम अपने साथ? चुप, उसने सबीना के गाल थामे। सब कुछ सुना मैंने, सब जानता हूं। और गुस्सा? किस बात का गुस्सा? वही जो मैं करता हूं वही तुमने किया। इस बात पे अपसेट और गुस्सा होऊंगा तुमसे? पागल मत बनो। इस हरकत ने मुझे किसी चीज का बड़ी शिद्दत से एहसास दिलाया है और मैं इस एहसास को रद्द नहीं करूंगा। अब चलें? वो मुस्कुराकर इतना प्यारा, इतना मुख्तलिफ लग रहा था। ये क्या हो गया था उसे? वो जाने लगा तब सबीना ने उसे पकड़ा। खजान ने उसे देखा। तुम्हारे जख्म, मतलब मैंने तुम्हें हर्ट किया, तुम्हारा माजी? खजान, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, सच में। तुम अभी भी मेरे वही बहादुर। खजान ने उसका हाथ पकड़ लिया। ओके, इस बारे में बात करूंगा, किसी से नहीं, सिर्फ तुमसे ही करूंगा। मैंने इस वक्त तुम्हें इसलिए टोका क्योंकि इस घर में मेरे साथ जो हुआ किसी को जरा भी खबर नहीं है और न ही मैं चाहता हूं कि किसी को पता लगे। तब सख्ती की थी, मुझे थोड़ा सा वक्त दे दो, मैं तुम्हें सब बताऊंगा। सबीना ने हौले से मुस्कुराकर सर हिलाया। आनी? उसने देखा 6-7 बच्चे कजान की तरफ भागते हुए और उन्होंने कजान पर हमला किया।
कजान पीछे की तरफ हुआ। सबीना ने एकदम हैरत से देखा। प्लीज तिशो, भूल मत जाना, और हाँ, सबों को भी कह देना अपनी बॉस से कहे कि 1 घंटे पहले फारिग कर दे ताकि दुआ पर पहुंच जाए। मैं तो बताना भूल गई। नीचे आई तो वो चली गई थी। फोन भी बन जा रहा है उसका। मुझशमा ने सर हिलाया। ठीक है, सैफ की अम्मी से बात हुई आपकी? वो चाबी और बैग संभालती घर से बाहर निकलने लगी तो अम्मी उसके पीछे आई। काले रंग की शलवार कमीज में वो बालों को जोड़े में लपेटे बिना मेकअप और सादा रूप में अच्छी लग रही थी। उनकी तबीयत नहीं ठीक, माजरत कर दी, मगर सैफ के साथ उसकी छोटी बहन आ जाएगी। सैफ ने बताया था कि अम्मी की तबीयत थोड़ी अपसेट है, मगर इतना नहीं बताया कि वो नहीं आएंगी। मैसेज करती हूँ। अच्छा जाओ ना, सामान ले आओ फिर राब्ता करना। मुझशमा ने सर हिलाया और गाड़ी में बैठी और गाड़ी स्टार्ट की। एकदम ठहर गई जब उसे कोनेक गोची की गिल्टी पोर होमी की खुशबू जब उसे शिद्दत से अपनी गाड़ी में महसूस, से वो साकित हो गए। रात को भी महसूस हुआ था, लेकिन कजान और सब्बों का गम और परेशानी ऐसी हावी हुई थी कि सब कुछ भूल गया था। मगर अब इंतहाई शिद्दत से एहसास हो रहा था, इतना कि वो हिल ही नहीं सकी। मैं तुम्हारा परफ्यूम चोरी कर रही हूँ, वो उसकी बॉटल उठाकर अपने बैग में रखते हुए शरारत से बोली और मुस्कुराया। लेकिन ये लड़कों का है, ये किसी को तोहफा देना है। साकुरा की तरह? नहीं, अपने कमरे को इसकी महक से भर दूंगी। और मुस्कुराकर इस तरफ आया। उससे मुझशमा के होठों से ऊपर तिल को अंगूठे से छुआ और झुककर बोला, और ऐसा क्यों करेगी ट्रिशा लेना? तुम्हारी मौजूदगी का एहसास बरकरार रहेगा ना। ऐसा लगेगा तुम हो, जबकि तुम नहीं भी होगे, तब भी लगेगा तुम हो मेरे पास, मेरे साथ। दादी के खौफ के बावजूद भी ऐसा करोगी? वो दिलकश अंदाज में मुस्कुराया। उसने कंधे अचकाए। देखूंगी, लेकिन इतना मुश्किल भी नहीं है, कह दूंगी साकुरा आया था। यह साकुरा की हरकत थी। वो वैसे भी उसे कुछ नहीं कहती। दादी की पोती खासी तेज है। ब्लैक ने उसकी कमर के गिर्द बाजू लपेट कर अपने करीब किया। एकदम मुझशमा ने गाड़ी पर जोर से ब्रेक लगाई। वो जोर से गहरा सांस लेने लगी। उसके पूरे हाथ पसीने से भर चुके थे। इस सारे वाकये पे गुजरे वाकये, इन गुजरे सालों में एक लम्हा वो अपने दिमाग और दिल में नहीं लाई तो आज कैसे? उसने अपना सर पकड़ लिया, जोर से आंखें बंद की। उसने सैफ को सोचा और सैफ की प्यारी प्यारी बातें याद की। वो दुनिया की सबसे अजीम गलती जिसमें वो अपने आप में नहीं रही। मैं तुम्हारी सबसे बड़ी गलती हूं मुझशमा। नहीं, कभी नहीं। एरक, तुम सब कुछ हो, मगर गलती हर किस नहीं। तो मेरी जिंदगी का सबसे हसीन बाब हो, और मैं इस बाब को ताउम्र याद रखूंगी, बिना पछतावे के। उसे कांपते हाथों से डैशबोर्ड खोला और एयर फ्रेशनर निकाला और पागलों की तरह अपने ऊपर और गाड़ी को स्प्रे करने लगी। मत भूलना, तुम आलम खानदान की इज्जत हो, मेरी पोती हो। मेरी पोती खुद को जान से मार देगी, मगर एक काफिर से मोहब्बत तो दूर, उसकी तरफ निगाह भी नहीं उठाकर देखेगी। दादी का जोरदार थप्पड़ आज क्यों नहीं उसके गालों पर महसूस हो रहा था? आज क्यों नहीं दादी की आवाजें आ रही थी? कौन हो तुम? बोलो, कौन हो तुम? मुझशमा आजान आलम। वो बैल खोलकर गाड़ी से उतरकर रोते हुए बोली, और तुम किसकी पोती हो? मैं निगार आलम की पोती हूँ। वो खुद से दिल पर हाथ रख कर बोली। सांस लेना मुश्किल हो गया था। अब मेरी पोती मुझसे क्या वादा करेगी? आगे खामोशी। मेरी पोती मुझसे क्या वादा करेगी? जवाब दो मुझशमा आजान आलम। मैं इस धोखेबाज का नामो निशान अपने दिल और दिमाग से निकाल दूंगी। वो शदीद तकलीफ से बोली, चाहे मैं तुम्हें याद दिलाने के लिए मौजूद ना हूं, तुम फिर भी मुझे मरने के बाद शर्मिंदा नहीं करोगी। उसने जोर से नफी में सिर हिलाया। अगर तुम उस लड़के के पास दोबारा गई तो समझो, खुशियां हमेशा के लिए तुमसे रूठ जाएंगी, याद रखना। अब वो एकदम चुप हो गए, अब सीधा हो गई। सपाट चेहरे से उसने खाली सड़क के साइड पर खड़े होकर खुद से कहा, भूल गई दादी, सब कुछ भूल गई। सारे बच्चों से मिलने के बाद और पूरे बिल्डिंग देखने के बाद वो दोनों टेरेस में आए, क्योंकि बच्चे कजान को छोड़ने का नाम ही नहीं ले रहे थे। और तो और जब उन्हें पता चला बकौल कजान की वो उसकी गर्ल है, तो सबीना को भी घेरे में ले लिया उन्होंने।
मासूम प्यारे बच्चों को देखकर सबीना को अपनी और कजान का ख्याल आया कि इनकी तरह वो दोनों भी तो यतीम और मिस्कीन है। वो जानती थी कजान उसको यहाँ क्यों लाया है, ताकि उसका दिल हल्का हो जाए। अंदर जितना बोझ था वो दूर हो गया था। कजान को इस तरह खुश, इतना नॉर्मल देखकर तो लग नहीं रहा था कि कल रात का डरा सहमा कजान साकोरा है। मूवी के बाद तुम क्या कहती हो, बच्चों को कहाँ लेकर जाएं? कजान ने उससे पूछा। वो एकदम चौंक कर उसे देखने लगी। मूवी? कैसी मूवी? और उसके बाद जाने की बात, मुझे लगता है हम सबको स्नैक बांट कर थोड़ा सा वक्त बिताएंगे। उसके बाद मैं काम पर और तुम अपने काम पर। वो तो बाद में खाने के लिए दिए हैं, अभी तो मूवी पे लेके जाऊंगा, उसके बाद पार्क या प्ले एरिया। तुम कुछ आइडिया दो, फिर सीधा मैं तुम्हें ड्रॉप कर दूंगा घर। लेकिन कजान मेरी जॉब, मुझे काम पर जाना है, हम इतना वक्त गुजारेंगे, दुआ पे तुम नहीं जाओगे? तो मैंने संभाल लिया है, आज तुम अपनी छुट्टी समझो। लेकिन जीजी का तो फोन नहीं आया। क्या किया है तुमने? कजान, पहले भी 2-3 बार मैंने जीजी से फेवर्स लिए, मैं उसकी अच्छाई का नाजायज फायदा नहीं उठा सकती। कल भी हम दुकान नहीं गए, नौकरी से हाथ धो बैठूंगी मैं? मेरे पास तो डिग्री भी नहीं है। उफ खुदाया, मैंने इससे कोई फेवर नहीं मांगी, ना ही उसे बताया कि तुम छुट्टी करोगी। बस वो खुद दुकान नहीं खोलेगी आज, क्योंकि वो अपने बेबे और माँ को लेकर गई है साउथ लंदन। क्यों? मुझे तो ऐसा मैसेज नहीं किया और ना खबर की। और क्यों हमें ले गई लंदन? बस 2 दिन के ट्रिप का इंतजाम किया, बकौल जीजी की बेबे के उन्हें कहीं नहीं लेकर जाया जाता, और ना ही उनके पोते के पास उनके लिए वक्त है। बस उनको खुश करने के लिए छोटा सा तोहफा दे दिया था कि 2 दिन तुम मेरे लिए मौजूद हो। भाई कैसे किया तुमने? खुद दिया ट्रिप का तोहफा या फिर कोई और तरीका आजमाया? सच सच बताओ। जितना बताना था बता दिया ही मैं। अब चले? तुम ना मुझे शर्मिंदा करवाओगे। मैं जीजी से बात कर रहा हूं, और ये ही में क्या होता है? रॉकी हजम करना मुश्किल था, अब ही में मेरे साथ रहोगी तो बहुत से नामों की आदी हो जाओगी। सबीना ने तेजी से सूख चेहरा उससे छुपा लिया। इससे क्या हो गया है?